बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नज़र से। सबसे पहले हेडलाइंस। महाराजा दूल्हा हाउस पे सूट और शेरवानी यकीनी तौर पर मार्केट से 50% कम दाम पे हासिल कीजिए। बातें नहीं, हकीकी तौर पर वक्त और पैसे की बचत कीजिए। सुपरस्टार सलमान खान की फैमिली भी हमारे काम से बहुत खुश है। ये ऑफर सिर्फ और सिर्फ महाराजा दूल्हा हाउस पर। एक ही दाम, होलसेल दाम। एबिड सर्किल, सिटी अंबर बाजार, गोल मस्जिद, गन फाउंड्री, एबिड्स, हैदराबाद। इसराइल ने ईरान पर हमले का मंसूबा तैयार कर लिया। अमेरिका से कहा न्यूक्लियर और ऑयल साइट्स नहीं, फौजी ठिकानों को निशाना बनाएंगे। इसराइल ने हमला किया तो फैसला कुन जवाब देंगे, पछताना पड़ेगा, ईरान की सख्त वार्निंग। लबनान के नबातिया शहर पर इसराइल की बमबारी, बल्दी इमारतों को निशाना बनाया गया, मेयर जां बहक। अमेरिका ने इसराइली हमलों पर की तनकीद, कहा गाजा में इंसानी मदद नहीं पहुंचाई गई तो हथियार नहीं भेजेंगे। सऊदी क्राउन प्रिंस तारीखी दौरे पर इजिप्ट पहुंचे, सदर सीसी से मुलाकात, मिडल ईस्ट की सूरत हाल और आपसी ताल्लुकात पर बातचीत। पाकिस्तान में एससीओ समिट के बाद डिक्लेरेशन जारी, एकतरफा तिजारती पाबंदियों की मुखालिफत, शहबाज शरीफ ने कहा तरक्की के लिए ताउन जरूरी है। दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी, अलहदगी पसंदी, तिजारत के रास्ते में 3 रुकावटें हैं। पाकिस्तान गरेबान में झांके, एससीओ समिट से जयशंकर का खिताब। नाइजीरिया में फ्यूल टैंकर धमाके से 94 हलाक, टैंकर उलटने के बाद लोग फ्यूल हासिल करने के लिए जमा हुए थे। इंडिया कनाडा के साथ तहकीकात में ताउन करे, बरतानिया और अमेरिका ने किया मुतालबा, कहा इल्जामात संगीन हैं। उमर अब्दुल्ला ने जम्मू कश्मीर के चीफ मिनिस्टर की हैसियत से लिया हलफ, इंडिया इत्तेहाद के लीडर्स ने की हलफ बर्दारी तकरीब में शिरकत। हेडलाइंस आपने देखी। अब खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। एक रिपोर्ट में कहा गया कि ईरान पर हमले के लिए इसराइल का मंसूबा तैयार है। ईरान ने 1 अक्टूबर को गाजा और लबनान में इसराइली हमलों और मुजाहमती लीडर्स हसन नसरुल्लाह और इस्माइल हानिया की शहादतों का बदला लेने के लिए इसराइल के फौजी ठिकानों पर हमले किए थे। इसके बाद से ईरान में इसराइल के हमले की क़यास आराइयाँ की जा रही हैं। सोर्सेस ने बताया कि इसराइल ने हमले का मंसूबा तैयार कर लिया है। इसराइल ने अमेरिका को यकीन दिलाया है कि उसका हमला फौजी ठिकानों तक महदूद होगा और वो ऑयल और न्यूक्लियर साइट्स को निशाना नहीं बनाएगा। ईरान ने वार्निंग दी है कि अगर इसराइल हमला करेगा तो उसका फैसला कुन जवाब दिया जाएगा और उसे पछताना पड़ेगा। ये वार्निंग देते हुए ईरान ने यूनाइटेड नेशंस से कहा कि वो इस सिलसिले में कार्रवाई करे। ईरान ने 1 अक्टूबर को इसराइल में तकरीबन 200 मिसाइल्स दागे थे। ईरानी ओहदेदारों ने कहा कि वो इसराइल को किसी भी फैसला कुन जवाब के लिए तैयार है और किसी भी एडवेंचरिज्म के लिए इसराइल को पछताना पड़ेगा। ईरानी सिफारतकारों ने यूएन चीफ को ये बात बताई। पिछले हफ्ते इसराइली वज़ीर दिफा योव गैलेंट ने कहा था कि इसराइल का जवाबी हमला हैरान करने वाला, खतरनाक और टारगेटेड होगा। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अरग़ची ने यूएन चीफ एंटोनियो गुटेरेस से फ़ोन पर बातचीत करते हुए कहा कि ईरान मिडल ईस्ट में अमन की कोशिशें कर रहा है, लेकिन वो फैसला कुन जवाब देने के लिए भी तैयार है। ये बातचीत मंगल की शाम हुई, जिसमें अब्बास अरग़ची ने कहा कि वो यूनाइटेड नेशन से अपील करते हैं कि वो इसराइल के जराइम और जारहियत को रोकने के लिए और लबनान और गाजा को इंसानी मदद भेजने के लिए अपने तमाम वसाइल इस्तेमाल करे। पिछले कुछ दिनों में ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने लबनान, सीरिया, सऊदी अरब, कतर, इराक और ओमान का दौरा किया था। अब्बास अरग़ची 4 शंबे को जॉर्डन पहुंचे। जॉर्डन से वो इजिप्ट और तुर्की जाने वाले हैं। लबनान के शहर नबातिया में बलदिया की इमारतों पर इसराइल की बमबारी में बाज़ लोग हलाक हुए, जिनमें मेयर भी शामिल है। शहर में 4 शंबे को कम से कम 11 हमले किए गए।
ان حملوں سے علاقے میں آگ لگ گئی، ہر جگہ آگ ہی آگ نظر آ رہی تھی۔ وزارت صحت نے بتایا کہ ان حملوں میں کم سے کم 9 لوگ جاں بحق ہوئے۔ نباتیہ کی گورنر ہویدا ترک نے بتایا کہ یہ قتل عام ہے۔ میئر احمد کاہل اپنی ٹیم کے ساتھ بلدیہ کی عمارت میں میٹنگ کر رہے تھے جب یہ حملہ کیا گیا۔ لبنان کے وزیر اعظم نجیب میقاتی نے حملے کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ جان بوجھ کر بلدیہ میں میٹنگ کے دوران حملہ کیا گیا۔ میقاتی نے نباتیہ میں سویلینز کے خلاف اسرائیل کی جارحیت کی مذمت کی۔ اتوار کو بھی نباتیہ میں حملہ کیا گیا تھا۔ اس سے پہلے قانا شہر میں ایک حملے میں 15 لوگ جاں بحق ہوئے اور 15 زخمی ہوئے۔ یونائیٹڈ نیشنز کے خصوصی کوآرڈینیٹر نے لبنان میں سویلینز کی حفاظت پر زور دیا ہے۔ جینائن یوہانس نے ایک بیان میں کہا کہ آج اسرائیل نے ایک مرتبہ پھر نباتیہ ٹاؤن میں حملہ کیا ہے۔ سویلینز اور سویلین انفراسٹرکچر کی ہر وقت حفاظت ہونی چاہیے۔ چہارشنبے کو اسرائیلی فوج نے بیروت میں حملہ کیا۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو نے لبنان میں سیز فائر کے امکان کو رد کر دیا اور کہا کہ وہ اپنے ملک کی سرحدوں کے قریب حزب اللہ کو رہنے نہیں دیں گے۔ امریکہ نے لبنان میں اسرائیلی حملوں پر تنقید کی ہے۔ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے ترجمان میتھیو ملر نے کہا کہ ہم نے یہ بات صاف کر دی ہے کہ بیروت میں پچھلے کچھ دنوں سے جو حملے کیے جا رہے ہیں، ہم ان حملوں کے خلاف ہیں۔ اسرائیلی حکومت کو ایک خط لکھتے ہوئے سیکریٹری آف اسٹیٹ اینٹونی بلنکن اور وزیر دفاع لائیڈ آسٹن نے اسرائیل کے لیے امریکی ہتھیاروں کی سپلائی کو غزہ میں انسانی مدد سے جوڑ دیا اور کہا کہ جب تک غزہ کے لوگوں تک مزید مدد نہیں پہنچائی جاتی، امریکہ ہتھیاروں کی سپلائی روک دے گا۔ یونائیٹڈ نیشنز نے بھی غزہ کے لوگوں تک بلا روک ٹوک مدد پہنچانے پر زور دیا۔ اس دوران امریکی بیان کا جواب دیتے ہوئے نیتن یاہو کے دفتر نے کہا کہ امریکہ نہیں بلکہ اسرائیل فیصلہ کرے گا کہ حملہ کب کرنا ہے۔ نیتن یاہو کے دفتر نے کہا کہ ہم نے امریکہ کی رائے سنی ہے، لیکن ہم اپنے قومی مفاد کی بنیاد پر قطعی فیصلہ کریں گے۔ امریکہ کی طرف سے ہتھیار روکنے کی دھمکی کے بعد خبر ہے کہ اسرائیل نے کہا کہ 50 امدادی ٹرکس نارتھ غزہ میں بھیجے گئے۔ نارتھ غزہ کی جبالیہ میں اسرائیل کی ناکہ بندی جاری ہے۔ مسلسل 12 دن سے جبالیہ اسرائیلی فوج کے گھیرے میں ہے۔ اس دوران غزہ کے کئی مقامات پر حملے کیے گئے۔ اسرائیلی حملوں کے باوجود غزہ میں پولیو مہم چلائی گئی۔ WHO نے کہا کہ دوسرے دن 64,000 بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے گئے۔ مغربی کنارے میں اسرائیلی فوج نے ایک دھاوا کرتے ہوئے ایک فلسطینی کو شہید کر دیا۔ یہ واقعہ جنین میں پیش آیا۔ مقامی سورسز نے بتایا کہ اسرائیلی فوج جنین کیمپ کے گھر میں گھسی اور فائرنگ کر دی۔ مقتول نوجوان کی پہچان 20 سالہ سمد جبارین کی حیثیت سے کی گئی۔ اس دوران مغربی کنارے کے الگ الگ مقامات پر اسرائیل کے دھاوے جاری رہے۔ نابلس میں 2 فلسطینی زخمی ہوئے۔ ترکی نے انٹرنیشنل کمیونٹی سے کہا ہے کہ اسرائیل کا بائیکاٹ کیا جائے اور اس کے خلاف پابندیاں لگائی جائیں۔ ترکی کے صدر طیب ایردوان نے اسرائیل پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ یونائیٹڈ نیشنز اتنا کمزور ہے کہ وہ اسرائیل کے خلاف کارروائی نہیں کر سکتا۔ انہوں نے انقرہ میں ایک پروگرام سے خطاب کرتے ہوئے یہ بات کہی۔ طیب ایردوان نے اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو پر سخت تنقید کی۔ سعودی کراؤن پرنس محمد بن سلمان تاریخی دورے پر ایجپٹ پہنچے۔ انہوں نے قاہرہ میں ایجپٹ کے صدر عبدالفتاح السیسی سے ملاقات کی۔ سیسی نے خود کراؤن پرنس کا استقبال کیا۔ انہوں نے مڈل ایسٹ کی تازہ صورتحال کے علاوہ سعودی عرب اور ایجپٹ کے درمیان تعلقات پر بھی بات چیت کی۔ اس موقع پر دونوں ملکوں کے بیچ بعض سمجھوتوں پر دستخط کیے گئے۔ پاکستان میں شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن سمٹ کے بعد عالمی تعاون پر زور دیا گیا اور یک طرفہ تجارتی پابندیوں کی مخالفت کی گئی۔ 2 روزہ SCO سمٹ کے بعد ایک ڈکلیریشن جاری کیا گیا۔ پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف نے علاقائی امن و استحکام اور سماجی و معاشی ترقی کے لیے اتحاد کی ضرورت پر زور دیا۔ ڈکلیریشن میں کہا گیا کہ شفاف اور مساوی عالمی تجارتی نظام کے لیے پابندیوں سے بچنا چاہیے۔ پاکستانی وزیر اعظم شہباز شریف نے 23ویں شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن سمٹ سے خطاب کرتے ہوئے امن و استحکام اور ترقی کے لیے علاقائی تعاون کی اہمیت پر زور دیا۔ انہوں نے SCO ملکوں کے لیڈرز اور آبزرورز کا استقبال کرتے ہوئے کہا کہ SCO ارکان دنیا کی آبادی کے 40% حصے کی نمائندگی کرتے ہیں۔ شہباز شریف نے غریبی کی روک تھام، تجارتی تعلقات، معاشی استحکام جیسے مسائل پر بات کی اور SCO ملکوں سے کہا کہ وہ غریبی کو کم کرنے کی اسٹریٹجی پر توجہ دیں۔ انہوں نے کہا کہ غریبی ایک معاشی مسئلہ بھی ہے اور ایک اخلاقی مسئلہ بھی ہے۔ انہوں نے لیڈرز سے کہا کہ آئندہ نسلوں کے لیے بہتر مستقبل کو یقینی بنانا عالمی لیڈرز کا فرض ہے۔ The diversity of our people that forms the heart of this organization. Pakistan remains deeply committed to fostering people-to-people ties and cultural exchanges that bridge divides
and promote harmony, cultivate understanding, and deepen cooperation. In unity and with shared purpose, we can build lasting legacies and enrich the future of all our nations. I thank you all for your kind attention. Thank you very much. वज़ीर ख़ारजा एस जयशंकर ने शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन समिट से ख़िताब करते हुए एक पैगाम पाकिस्तान को दिया और उन्होंने सरहद पार दहशतगर्दी के मसले पर पाकिस्तान पर दरपरदा तनकीद की और कहा कि पाकिस्तान को उन वजूहात पर गौर करना चाहिए कि क्यों दोनों पड़ोसियों के दरमियान ताल्लुकात नहीं हैं। जयशंकर ने कहा कि अगर एतमाद नहीं है या ताउन नहीं है तो दोस्ती में कमी रह जाती है और अच्छे पड़ोसियों की तरह ताल्लुकात नहीं बन सकते। ये ऐसी वजूहात हैं जिन पर पाकिस्तान को गौर करना चाहिए और अपने गरीबान में देखना चाहिए। उन्होंने पाकिस्तान का नाम लिए बगैर कहा कि अगर दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी और अलहदगी पसंदी को शैद दी जाती रही तो तिजारत और तवानाई का बहाव, कनेक्टिविटी और आवाम से आवाम के राब्ते बहाल नहीं हो सकते। जयशंकर ने कहा कि तरक्की का दारोमदार अमन व इस्तेहकाम पर है। उन्होंने दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी और अलहदगी पसंदी को 3 बुराइयां करार दिया जिनकी वजह से तिजारत, कनेक्टिविटी और तवानाई का बहाव मुतासिर हो रहे हैं। जयशंकर ने मंगल की रात शहबाज शरीफ की तरफ से दिए गए डिनर में शिरकत की। इस मौके पर उन्होंने शहबाज शरीफ के साथ खैर से गाली का तबादला किया और मुख्तसर बातचीत की। नाइजीरिया में फ्यूल टैंकर के धमाके से कम 94 लोग हलाक हो गए। इस वाक़े में दर्जनों लोग ज़ख्मी भी हुए। पुलिस ने बताया कि जिबावा स्टेट में ये हादसा पेश आया। गाड़ी उलटने के बाद कई लोग फ्यूल हासिल करने के लिए जमा हुए जिसके दौरान धमाका हुआ। अहदेदारों ने कम से कम 94 लोगों के मरने और 50 के ज़ख्मी होने की तस्दीक की। लौटते हैं इंडिया। नेशनल कॉन्फ्रेंस लीडर उमर अब्दुल्ला ने जम्मू कश्मीर के चीफ मिनिस्टर की हैसियत से हलफ लिया। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने उमर अब्दुल्ला को शेर कश्मीर इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर श्रीनगर में दूसरे वजीरों के साथ हलफ दिलाया। जिन वजीरों ने हलफ लिया उनमें सीनियर नेशनल कॉन्फ्रेंस लीडर्स सुरेंद्र चौधरी और सकीना इट्टो, जावेद राना, जावेद डार और आज़ाद उम्मीदवार सतीश शर्मा शामिल है। सुरेंद्र चौधरी डिप्टी चीफ मिनिस्टर होंगे। सदर कांग्रेस मल्लिकार्जुन खड़गे, लोकसभा के लीडर ऑफ अपोजिशन राहुल गांधी, समाजवादी पार्टी के सदर अखिलेश यादव, साबिक चीफ मिनिस्टर जम्मू कश्मीर महबूबा मुफ्ती और दूसरे लीडर्स ने हलफ बर्दारी तकरीब में शिरकत की। हलफ बर्दारी के बाद खिताब करते हुए उमर अब्दुल्ला ने पुलिस से कहा कि वो उनके लिए कोई ग्रीन कॉरिडोर ना बनाएं जब वो सड़क से सफ़र करेंगे ताकि अवाम को कोई तकलीफ ना हो। उमर अब्दुल्ला की हलफ बर्दारी जम्मू कश्मीर के अवाम के लिए ख़ास लम्हा है क्योंकि जम्मू कश्मीर 2018 के बाद जमहूरी हुकूमत को देख रहा है। इस दौरान कांग्रेस पार्टी और महबूबा मुफ्ती की पीडीपी ने कहा कि अब जबकि जमहूरी हुकूमत बहाल हुई है, रियासत का दर्जा भी बहाल कर देना चाहिए। नायाब सिंह सैनी एक बार फिर हरियाणा के चीफ मिनिस्टर बनेंगे। उन्हें मरकज़ी वज़ीर दाखिला अमित शाह की मौजूदगी में चंडीगढ़ में हरियाणा बीजेपी लेजिस्लेचर पार्टी लीडर की हैसियत से चुन लिया गया। सैनी 17 अक्टूबर को दूसरी बार हरियाणा के चीफ मिनिस्टर की हैसियत से हलफ लेंगे। मरकजी कैबिनेट ने सरकारी मुलाजमीन के लिए डीए में 3% का इजाफा किया। ये इजाफा त्यौहारों के मद्देनज़र किया गया। इस फैसले पर 1 जुलाई 2024 से अमल होगा। इससे मरकजी हुकूमत के मुलाजमीन के अलावा वजीफ़े याबों को भी फ़ायदा होगा। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की सदारत में कैबिनेट की मीटिंग में ये फैसला किया गया। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने उमर अब्दुल्ला को चीफ मिनिस्टर जम्मू कश्मीर की हैसियत से हलफ लेने के बाद मुबारकबाद दी और कहा कि मरकज़ी हुकूमत जम्मू कश्मीर की तरक्की के लिए उनके साथ मिलकर काम करेगी। वज़ीर आज़म ने एक्स पर उमर अब्दुल्ला को मुबारकबाद दी। इस दौरान कांग्रेस ने कहा है कि वो उमर अब्दुल्ला हुकूमत की बाहर से तायद करेगी। हालिया इलेक्शंस में उमर अब्दुल्ला की नेशनल कॉन्फ्रेंस ने कांग्रेस के साथ इत्तेहाद करते हुए मुकाबला किया था। अमेरिका और बरतानिया ने खालिस्तानी लीडर की हलाकत पर इंडिया और कनाडा के दरमियान सफारती तनाव पर फिक्रमंदी का इजहार किया है। बरतानिया ने कहा कि कनाडा के कानूनी अमल के साथ इंडिया का ताउन सही कदम होगा। अमेरिका ने इल्ज़ाम लगाया कि इंडिया कनाडा के साथ ताउन नहीं कर रहा है। स्टेट डिपार्टमेंट के तर्जुमान मैथ्यू मिलर ने कहा कि कनाडा के मामले में हमने ये बात साफ की है कि इल्ज़ामात इंतहाई संगीन हैं और उन्हें संजीदगी से लेना चाहिए। हम चाहते हैं कि इंडियन गवर्नमेंट तहकीकात में कनाडा के साथ ताउन करे।
حال ہی میں کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹراڈو نے خالستانی لیڈر نجر کے قتل کے سلسلے میں انڈیا کے ہائی کمشنر پر انگلی اٹھائی تھی، جس کے بعد انڈیا نے ہائی کمشنر کو واپس بلا لیا۔ اس کے علاوہ کینیڈا کے سفارتکاروں کو ہفتے تک ملک چھوڑنے کا حکم دیا گیا۔ کینیڈا نے بھی ایسا ہی جوابی قدم اٹھایا۔ حال ہی میں کینیڈا کے عہدیداروں نے کہا تھا کہ لارنس بشنوئی گینگ انڈین گورنمنٹ کے اشارے پر خالستانیوں کو نشانہ بنا رہی ہے۔ کینیڈا کے وزیر اعظم نے کہا ہے کہ کینیڈا کی سرزمین پر انڈیا کی ایسی سرگرمیوں کی اجازت نہیں دی جا سکتی اور ایسی سرگرمیاں ناقابل قبول ہے۔ مزید 2 فلائٹس میں بم رکھنے کی دھمکی دی گئی، جس کے بعد سے 3 دنوں میں اس طرح متاثر ہونے والی فلائٹس کی تعداد 12 ہو گئی ہے۔ بنگلور جانے والی اکاسا ایئر کی فلائٹ اور دہلی جانے والی انڈیگو کی فلائٹ میں بم کی دھمکی دی گئی۔ ایک دن پہلے ایسی ہی دھمکی سے دہلی شکاگو فلائٹ کو کینیڈا میں اترنا پڑا تھا۔ ایئر لائنز کے سورسز نے کہا ہے کہ اس طرح کی دھمکیوں سے مالی نقصان ہو رہا ہے۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ महाराजा दूल्हा हाउस पे सूट और शेरवानी यकीनी तौर पर मार्केट से 50% कम दाम पे हासिल कीजिए। बातें नहीं, हकीकी तौर पर वक्त और पैसे की बचत कीजिए। सुपरस्टार सलमान खान की फैमिली भी हमारे काम से बहुत खुश है। ये ऑफर सिर्फ और सिर्फ महाराजा दूल्हा हाउस पर। एक ही दाम, होलसेल दाम। एबिट सर्किल, सिद्धि अंबर बाजार, गोल मस्जिद, गन फाउंड्री, एबिट्स, हैदराबाद। اسرائیل نے ایران پر حملے کا منصوبہ تیار کر لیا۔ امریکہ سے کہا نیوکلیئر اور آئل سائٹس نہیں، فوجی ٹھکانوں کو نشانہ بنائیں گے۔ اسرائیل نے حملہ کیا تو فیصلہ کن جواب دیں گے، پچھتانا پڑے گا، ایران کی سخت وارننگ۔ لبنان کے نباتیہ شہر پر اسرائیل کی بمباری، بلدی عمارتوں کو نشانہ بنایا گیا، میئر جاں بحق۔ امریکہ نے اسرائیلی حملوں پر کی تنقید، کہا غزہ میں انسانی مدد نہیں پہنچائی گئی تو ہتھیار نہیں بھیجیں گے۔ سعودی کران پرنس تاریخی دورے پر ایجپٹ پہنچے، صدر سیسی سے ملاقات، مڈل ایسٹ کی صورتحال اور آپسی تعلقات پر بات چیت۔ پاکستان میں ایس سی او سمٹ کے بعد ڈکلیریشن جاری، یک طرفہ تجارتی پابندیوں کی مخالفت، شہباز شریف نے کہا ترقی کے لیے تعاون ضروری ہے۔ دہشت گردی، انتہا پسندی، علیحدگی پسندی، تجارت کے راستے میں 3 رکاوٹیں ہیں، پاکستان گریبان میں جھانکے، ایس سی او سمٹ سے جے شنکر کا خطاب۔ نائجیریا میں فیول ٹینکر دھماکے سے 94 ہلاک، ٹینکر الٹنے کے بعد لوگ فیول حاصل کرنے کے لیے جمع ہوئے تھے۔ انڈیا کینیڈا کے ساتھ تحقیقات میں تعاون کرے، برطانیہ اور امریکہ نے کیا مطالبہ، کہا الزامات سنگین ہیں۔ عمر عبداللہ نے جموں کشمیر کے چیف منسٹر کی حیثیت سے لیا حلف، انڈیا اتحاد کے لیڈرز نے کی حلف برداری تقریب میں شرکت۔ یہ تھی آج کی خبریں، شکیل افراسب کو دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔